अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है खैरियत से होंगे। इसी वीडियो में शार्टली जो है ना हम आपको एक्सप्लेन करेंगे कि आपने फाइनल टर्म की जो BSc 7 सेमेस्टर का फाइनल टर्म एग्जाम है तो उसके लिए आपने किन टीचर्स की स्लाइड को जो है ना वो फॉलो करना है, या कौन कौन सी टीचर जो है ना जो उनकी रिकमेंडेड बुक है तो वो आपके फाइनल टर्म के एग्जाम के लिए बेस्ट होगा। साथ में जो है ना इस लीडरशिप एंड मैनेजमेंट की जो बुक बना है तो क्या ये भी आपके फाइनल टर्म एग्जाम के लिए बेस्ट है या नहीं है, और ये बुक जो है ना क्यों बना है, किस पर्पस के लिए जो है ना ये बुक बना है। फिर जिन लोगों ने इसका PDF बनाया तो क्या वो PDF जो है ना फिजिबल है स्टडी के लिए या नहीं, और साथ में जिन लोगों ने ये PDF बनाया है या शेयर की है तो उसमें कौन कौन से लीगल एक्शन जो है ना उस पर ली जाने वाले हैं तो वो जो है ना शॉर्टली इस वीडियो में हम बताएंगे। अच्छा, चलते वीडियो की तरफ। लेकिन वीडियो पे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इसको फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करवाएं। अच्छा, सबसे पहले ये जो बुक बना है लीडरशिप एंड मैनेजमेंट के लिए तो ये किसने बनाया है और इसकी बिहाइंड मोटिव्स क्या थे। तो ये लीडरशिप एंड मैनेजमेंट का जो बुक है ये आपने जो है ना इसको स्टडी भी किया होगा। इसकी तकरीबन जो है ना लीडरशिप एक लेंथी कोर्स है और बहुत ज़्यादा टफ भी है, क्योंकि स्टूडेंट नर्सिंग स्टूडेंट है ना इससे पहले जो है ना इस तरह की ऑब्जेक्टिव्स, इस तरह के कंटेंट से जो है ना वो आशना नहीं थी। इसी वजह से ये उनको जो है ना थोड़ा सा अनफेमिलियर सब्जेक्ट है और टफ सब्जेक्ट भी है। तो इसी वजह से ये जो 15 यूनिट से एक लेंथी सब्जेक्ट है, ये BSc 7 सेमेस्टर में एक लेंथी सब्जेक्ट है। तो इसी के लिए जो है ना जो KMU INS में अभी लीडरशिप एंड मैनेजमेंट का जो सब्जेक्ट पढ़ा रहा है सर मोहम्मद जुबैर साहब, जो अभी असिस्टेंट प्रोफेसर है उधर, और वो ये सब्जेक्ट उधर जो है ना स्टूडेंट को टीच कर रहा है। और उनकी जो स्लाइड्स है वो सारे KPK में जो है ना फाइनल टर्म एग्जाम के लिए ऑलरेडी फॉलो होंगी। तो इसी बिहाफ पे जो है ना उन्होंने स्टूडेंट की फैसिलिटेशन के लिए इस बुक को, इस स्लाइड्स को जो है ना उन्होंने कवर अप किया एक बुक के फॉर्म में। और साथ में जो है ना उन्होंने क्या दी, उन्होंने अपनी पर्सनल जो उनके ओन एक्सप्लेनेशन होते हैं, जो बोर्ड पे जो एक्सप्लेनेशन हो देती है, तो सारा एक्सप्लेनेशन उन्होंने इस स्लाइड में जो है ना दिए स्टूडेंट्स की फैसिलिटेशन के लिए। और फिर साथ में जो है ना उन्होंने इस तरह किया कि ये जो बुक है इसी से जो है ना उनकी स्लाइड्स की प्राइवेसी भी प्रोटेक्ट होगी, क्योंकि अगर ये बुक ना होता तो फिर स्टूडेंट जो है ना बाज़ लोग उनके स्लाइड्स को जो है ना काफ़ी करते हैं, अपने नेम उस पर डालते हैं और फिर जो है ना डिफरेंट चैनल या डिफरेंट मीडियम पे जो है ना वो इलीगल वो यूज़ करते हैं। तो अपनी उस प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करने के लिए और साथ में स्टूडेंट्स की फैसिलिटेशन के लिए उन्होंने जो है ना ये बुक दिया, क्योंकि अगर स्टूडेंट जो है ना एक तरफ फाइनेंशियली भी ये बेनिफिशियल है। अगर स्टूडेंट जो है ना इसकी स्लाइड जो है ना वो फ्रेंड करते हैं तो तकरीबन 1200 जो है ना उसकी वो आते हैं, खर्च आते हैं। लेकिन इसी बुक से जो है ना वो 600-650 भी जो है ना वो इजीली इस बुक को जो है ना अवेल कर सकते हैं थ्रू आउट KPK। ओके, तो ये फाइनेंशियल बेनिफिट पे साथ में जो है ना इनको स्टडी के हवाले से भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि एट अ टाइम जो है ना स्टार्ट से उनको जो है ना सारे के सारे सब्जेक्ट बैक वक्त जो है ना वो मैसर होंगे। और साथ में सर मोहम्मद जुबैर साहब का जो अपना एक्सप्लेनेशन है जो आपके फाइनल टर्म एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, जो उनके अपनी पॉइंट्स है जो वो बोर्ड्स पे एक्सप्लेन करते हैं, तो सारी की सारी इन्होंने जो है ना इस बुक में एक्सप्लेन की है। तो वो भी जो है ना आपको ईजीली और बआसानी से जो है ना वो मैसर होंगे और आपके फाइनल टर्म एग्जाम में जो है ना वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे। ओके, अच्छा, तो ये था मोटिव बिहाइंड दिस बुक की, क्यों जो है ना ये बुक को सर मोहम्मद जुबैर साहब ने जो है ना ये बनाया है। फिर इन बुक का कुछ स्टूडेंट ने जो है ना इलीगली PDF बनाए हैं। अब वो PDF का लीगल एक्शन तो बाद में हम डिस्कस करेंगे कि उन स्टूडेंट पे कौन सी लीगल एक्शंस हैं, लेकिन इससे पहले ये जो PDF बनाए हैं क्या वो PDF स्टडीबल है या नहीं है। तो आपको ऑलरेडी पता होगा कि BSc का जो कोर्स होता है ये ऑलरेडी एक ऐसा कोर्स होता है कि यहाँ पे जो स्लाइड्स होते हैं या उनका जो बुक होता है तो वो कंप्लीट एंड डिटेल नहीं होता। अगर आपने जो है ना उनकी स्लाइड्स को या बुक को पढ़ना होगा तो आपने उनके साथ जो पॉइंट्स होते हैं, जिन एक्सप्लेनेशंस होते हैं, वो एक्सप्लेनेशन आपने सर्च करना होगी। आपने जो है ना उसको YouTube पे किसी का लेक्चर देना होगा, देखना होगा उसके लिए, या गूगल पे जो है ना आपने उनके पॉइंट को सर्च करना होगा और उसको जो है ना फिर आपने उन पॉइंट्स के साथ वो एक्सप्लेनेशन लिखना होगा ताकि आपको याद दिहाने में जो है ना वो आसानी हो। तो PDF जो है ना PDF में आपने तो सिर्फ वो पॉइंट्स तो आप देख सकते हैं, लेकिन साथ में जो है ना उनकी एक्सप्लेनेशन आप अपने साथ हैंड राइटन नहीं कर सकते। और साथ में जो PDF बन गई है तो PDF ऐसी फॉर्म में है कि वो स्टडीबल नहीं है, स्टडी के लिए फिजिबल नहीं है। ओके, तो ये एक ड्रॉबैक है उस PDF की कि आपने PDF अगर आपने स्टडी करनी है तो आप
کوئی مشکلات آ سکتی ہے. اب فائنل ٹرم کے لیے جو ہے نا اسی سے آپ پریپیئر نہیں کر سکتے. اور دوسرا اگر آپ پی ڈی ایف کو پرنٹ کرتے ہیں تو وہ جو ہے نا آپ کے لیے بھی تقریباً 1100 یا 1200 پہ جو ہے نا پی ڈی ایف آپ کو جو ہے نا وہ پرنٹ آؤٹ مل سکتا ہے. لیکن جو بک ہے تھرو آؤٹ کے پی کے ایچ اینڈ ایوری کالج میں جو ہے نا وہ فری آف ڈیلیوری جو ہے نا وہ آپ کو مل سکتی ہے 650 روپیز پہ جو ہے نا وداؤٹ اینی ڈیلیوری چارجز وہ آپ کو تھرو آؤٹ کے پی کے جو ہے نا وہ مل سکتا ہے. اوکے, تو یہ پی ڈی ایف کے ڈرا بیکس ہیں. اچھا, پھر اس کے بعد یہ جو بک بن گیا ہے اس بک کی جو ہے نا سائلنٹ فیچرز کیا ہے, تو سائلنٹ فیچر آلریڈی میں نے آپ کو ڈسکس کیا. سب سے پہلے اس میں جو ہے نا یہ کریکٹر ہے کہ جن نرسز مینٹور ٹیم نے جو بک جو ہے نا وہ ایک شکل انہوں نے دی ہے سلائڈس کو, اور پھر سر کہ اپنی ایکسپلینیشن ہے, ان کے اپنی ریویو ہے اس بک کے حوالے سے, تو سب کچھ جو ہے نا انہوں نے کمپائل کیے, بہت محنت کی ہے اس پہ, اور پھر جو ہے نا اس پہ انویسٹمنٹ بھی ہوئے, لاکھوں کے اس میں انویسٹمنٹ بھی اس پہ ہوا ہے. آپ سب کو پتہ ہوگا کہ جب جو ہے نا 1100-2000 کاپیز جب کسی بک کی بنتی ہے تو اس پہ کتنا خرچہ آتا ہے, تو لاکھوں کے انویسٹمنٹ جو ہے نا اس پہ ہوتے ہیں, اور پھر جو ہے نا وہ آپ تک پہنچتے ہیں. اوکے, پھر کچھ اسٹوڈنٹ جو ہے نا وہ یہ کم عقلی کرتے ہیں کہ وہ ان بک سے جو ہے نا جو آلریڈی پروٹیکٹڈ ہے, پرائیویسی اس کی پروٹیکٹڈ ہوتا ہے, FIA کے ساتھ, گورنمنٹ آف پاکستان کے ساتھ یہ رجسٹرڈ ہوتا ہے. اب اسی بک سے جو ہے نا وہ کافی رائٹس کے وائلیشن کر کے وہ ان سے پی ڈی ایفs بناتے ہیں, اور پی ڈی ایفs جو ہے نا وہ ڈفرینٹ اسٹوڈنٹس کے ساتھ وہ شیئر کرتے ہیں. تو انہی اسٹوڈنٹس کے خلاف جو ہے نا پھر لیگل ایکشن جو ہے نا وہ کیا ہے, وہ شروع ہے. یہ بک آپ دیکھ سکتے ان اسٹوڈنٹس کے خلاف جو ہے نا جنہوں نے یہ پی ڈی ایف بنایا ہے اور جنہوں نے یہ پی ڈی ایف شیئر کی ہے, تو ان سب کے ساتھ سب کے خلاف جو ہے نا لیگل ایکشن وہ لیا گیا ہے. اور سب سے پہلی جو لیگل نوٹس ہے تو اس اسٹوڈنٹس کو جو ہے نا ہم ابھی مینشن نہیں کر سکتے, کیونکہ اس کا جو لیگل پروسیجر ہے وہ ابھی ان پروسیس ہے, وہ ختم نہیں ہوا ہے. تو جب وہ ختم ہوگا اس کی فائنل اینڈنگ جو ہے نا وہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے کہ کون کون سی. لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو لوگ اس کے پی ڈی ایف بناتا ہے تو گورنمنٹ آف پاکستان کے ایکٹ کے اندر جو ہے نا اس پہ کیا ہوگا, اس پہ جو ہے نا 3 سال کا قید اور 1 لاکھ روپے جو ہے نا وہ جرمانہ گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے. اگر یہ جو پبلشر ہے وہ بھی اس پہ ہرجانہ نافذ کرے, مطلب ہے کہ وہ کہے کہ انہوں نے جو ہے نا ہمارا 2 لاکھ کا 3 لاکھ کا نقصان کیا, اور نقصان بھی ہمیں واپس کر دی, تو وہ بھی جو ہے نا ان کو پھر ادا کرنا ہوگا ان اسٹوڈنٹس کو جنہوں نے یہ پی ڈی ایف بنایا ہے اور جنہوں نے یہ پی ڈی ایف جو ہے نا وہ شیئر کی ہے, کیونکہ یہ کاپی رائٹس کے وائلیشن ہے. تو آپ نے جو ہے نا اسی چیزوں سے اپنے باخبر رہنا ہے کہ دی نرسز مینٹور کی جتنی بھی وہ ہوتے ہیں بکس ہوتے ہیں وہ آلریڈی رجسٹرڈ ود گورنمنٹ آف پاکستان ہوتے ہیں, اور ساتھ میں جو علمی کتب خانہ ہے جن کا اپنا جو ہے نا وہ رجسٹرڈ ہے, تو اسی کے ساتھ جو ہے نا انہوں نے الحاق کی ہے دی نرسز مینٹور پبلیکیشن نے علمی کتب خانہ کے ساتھ, اور یہ جو ہے نا یہ رجسٹرڈ ہے, اور اس کی رجسٹریشن پہ لاکھوں 15 لاکھ 20 لاکھ جو ہے نا اس کی رجسٹریشن پہ وہ خرچہ آتا ہے. تو آپ نے ان چیزوں سے جو ہے نا بیویئر رہنا ہے. اسی طرح انلیگل ایکٹس میں جو ہے نا آپ نے انوالو نہیں رہنا, تاکہ ایسا نہ ہو کہ پھر بعد میں جو ہے نا آپ پچھتاتے رہیں, آپ کہیں گے کہ یار ہم نے تو غلطی کی ہے اور اس طرح کہ ہمیں پتہ نہیں تھا. تو آلریڈی پہلے سے آپ کو انفارم کیا جاتا ہے کہ آپ نے ان ہی پریکٹسز سے جو ہے نا آپ نے بیویئر رہنا ہے. اوکے, تو یہ تھا شارٹ ریویو تھا اباؤٹ دی نرسز مینٹور کا جو لیڈرشپ اینڈ مینجمنٹ کا بک تھا, تو وہ تھا. اور اس کی ڈیلیوری اگر آپ کرنا چاہتے ہو تو آپ کو فری آف ڈیلیوری ایچ اینڈ ایوری کالج میں آپ کو اسی نمبر پہ آپ کنٹیکٹ کر سکتے ہیں 0327971594 اوکے. تو اسی پہ جو ہے نا تھرو آؤٹ کے پی کے میں ایچ اینڈ ایوری ویئر جو ہے نا آپ کو بآسانی یہ بک مل سکتا ہے. یہ تھا آج کی اس شارٹ ویڈیو میں. اس کے ساتھ ساتھ باقی جو لیکچرز جو وہ ہے ٹیچرز ہے, تو وہ میں آپ کے ساتھ واٹس اپ گروپ پہ جو ہے نا وہ شیئر کروں گا کہ کون سی ٹیچرز کی آپ نے سلائڈز فالو کرنی ہے اور کون سی ٹیچرز کی ریکمینڈڈ بکس جو ہے نا وہ آپ نے فالو کرنی ہے. اپنا خیال رکھیے, انشاءاللہ پھر کبھی ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.